एक्ट से वाबस्ता हो जाए, नया सवाल उठा दिया उन्होंने। इलेक्शन से पहले भी अगर ड्राफ्ट तैयार हुआ था तो वो भी तो सरकार ने बनाया था और सरकार के ड्राफ्ट को हमने कबूल किया था, जिसमें हमने ये रियायत जरूर दी है उस वक्त कि अगर सोसाइटी एक्ट से कोई वाबस्ता होना चाहे रजिस्ट्रेशन के लिए या वज़ारत तालीम के डायरेक्टर जनरल से वाबस्ता होना चाहे तो अगरचे हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि मदारस के नए विफाक क्यों बनाए गए, नई तंजीमें क्यों सामने आ गई, इनको किसने तोड़ा है, क्या मदारस की इन तंजीमों को तकसीम करने में इदारों का हाथ नहीं था और जिसने ये तकसीम की थी वो बाकी तमाम मामलात में मुजरिम था और इस हवाले से वो सही था। कहाँ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, कहाँ मुआहदे की एक तहरीर और कहाँ एक्ट। तो हम एक कानून के साथ वाबस्ता होना चाहते हैं, उस मुल्क के कानून के साथ कि जिसमें बेशुमार रिफाही तंजीमें, NGOs, यहाँ तक के तालीमी इदारे 1860 से आज तक इसी एक्ट के तहत रजिस्टर होते रहे और सिर्फ रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ ये वजारत खास की गई। तो पाकिस्तान बनने से पहले भी इसी के तहत रजिस्ट्रेशन होती थी, पाकिस्तान बनने के बाद भी आज तक हो रही थी। आज तक क्यों एतराज नहीं हो रहा था कि दीनी मदारिस तो तालीमी इदारे हैं, तो फिर जो दूसरे तालीमी इदारे हैं वो भी तालीमी इदारे हैं, वो इस सोसाइटी एक्ट के तहत क्यों रजिस्ट्रेशन है। सिर्फ दीनी मदारस के लिए सवाल क्यों पैदा किया जा रहा है। और फिर अगर हम मुआहदे की अहमियत का इनकार नहीं करते, मुआहदा अपनी जगह मुआहदा होता है लेकिन एक्ट का मुकाबला नहीं कर सकते। आज तुम एक्ट लाए हो, एक्ट में आप तरमीम लाए हैं, उसको हमने कबूल किया है और वो जो मुआहदा था उसको आपने तोड़ा है। उसमें आपने लिखा था कि जिन मदारस की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है वो बरकरार रखी जाएगी, मजीद जो मदारस रजिस्टर होना चाहेंगे हुकूमत ताउन करेगी। उसमें लिखा है कि तमाम मदारस के अकाउंट्स, बैंक अकाउंट्स खोल दिए जाएंगे। उसमें लिखा है कि तमाम जो बैरून मुल्क तलबा हैं और पाकिस्तान में पढ़ना चाहते हैं उनको 9 साल का वीजा दिया जाएगा। हमें बताया ना, इत्तेहाद तंजीमात मदारस दीनिया के साथ वाबस्ता किसी एक मदरसे की बैंक अकाउंट खुला है, किसी एक मदरसे की रजिस्ट्रेशन हुई है, किसी एक मदरसे के लिए बैरून तालिब इल्म को एक वीजा दिया गया है। 3 शिक़े हैं उसकी और तीनों की खिलाफ वर्जी अब तक ऐसी हुई है कि आदमी हैरान होता है कि मुजरिम वो और बड़ी होशियारी के साथ हमें कह दिया गया। क्या आप गलती कर रहे हैं? तो मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूँ कि हमने कोई गलती नहीं। हमारा जिम्मेदार ऐवान सदर है। ऐवान सदर के बारे में मैं वजाहत कर देना चाहता हूँ। हमारे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है, हम दस्तावेजी बात करते हैं। क्या सदर मुमलिकत एक एक्ट के ऊपर या एक आईनी तरमीम और जो पार्लियामेंट से पास हो जाए 2 बार एतराज भेज सकता है। जो एतराज उन्होंने 8 नुकात पर मुश्तमिल भेजा है, क्या इससे कबल वो एक नुक्ते पर अपनी कलमी गलती की बुनियाद पर वो एतराज भेज नहीं चुका? क्या रूल्स के तहत उसको दोबारा एतराज पार्लियामेंट में भेजने का आईनी कानूनी हक है? तो एक एतराज इससे कबल वो भेज चुका है और स्पीकर साहब ने उसकी इस्लाह करके उस पर दस्तखत करके वापस किए हैं। चेयरमैन सेनेट जो कायम मकाम थे उस वक्त, उन्होंने उस पर इस्लाह करके उस पर दस्तखत करके ऐवान सदर को वापस भेजे हैं। फिर उसके बाद उस पर दस्तखत क्यों नहीं किए जा रहे? और अगर 10 दिन तक उस पर दस्तखत नहीं होते
کیا وہ خود بخود ایکٹ نہیں بن جاتا؟ ہمیں بتایا جائے کہ 20 اور 21 اکتوبر کو پاس ہونے والا بل، اس پر جو اعتراضات بھیجے گئے وہ تو 1.5 مہینے کے بعد بھیجے گئے ہیں۔ اب کیا ایوان صدر اور پارلیمنٹ یا ایوان صدر یا لا منسٹری، اس پہ تو جو چیزیں جاتی رہتی ہیں وہ تو چند منٹوں میں پہنچ جاتی ہیں، ڈسپیچ فوراً چلا جاتا ہے۔ 1.5 مہینے تک کس ڈاک میں پڑا رہا ہے؟ بیک ڈیٹ میں آپ اس پہ دستخط کر لیں تو آپ جھوٹ چھپا سکیں گے پھر؟ لہذا ہمارا دعویٰ ہے کہ ایکٹ بن چکا ہے، صدر نے ایک اعتراض بھیج دیا ہے، اس کے بعد اگر اس نے آئینی مدت کے اندر اس پر دستخط نہیں کیے تو حکومت نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں اس کا گزٹ کرنے کی، اور صدر عارف علوی انہوں نے جو دستخط نہیں کیے تو کیا اس وقت حکومت نے اس پر باقاعدہ نوٹیفیکیشن نہیں کیا؟ اس ایکٹ کا گزٹ نہیں کیا انہوں نے؟ یہ کیا چیزیں ہیں جو ریاستی ادارے، حکمران، ذمہ دار لوگ ملک کو بحرانوں کی طرف دھکیلتے ہیں؟ ہم نے تو اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرنے کی کوشش کی۔ ہم تو ملک میں جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں ایک ایکٹ کے تحت کرنا چاہتے ہیں، کسی معاہدوں کے محتاج ہم کیوں ہوں؟ اور پھر بنایا بھی حکومت نے ہے، اور ان علماء کو برانگیختہ بھی حکومت والے کر رہے ہیں، بنایا بھی ادارے کے لوگوں نے ہے، اور ان علماء کرام اور تنظیموں کو برانگیختہ بھی یہی لوگ کر رہے ہیں، اور ان کے کہنے پر برانگیختہ ہو بھی جاتے ہیں۔ اس ساتھ کی بھی کیا کروں گے؟ لہذا ہماری پوزیشن بالکل واضح ہے، 2+2=4 کی طرح، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایکٹ پاس ہو چکا ہے، اس کا نوٹیفیکیشن فوراً ہونا چاہیے۔ اور میری تجویز ہوگی اتحاد مدارس دنیا کو بھی، جس کا اجلاس 16 دسمبر کو ہو رہا ہے، کہ اس پر ہمیں اگر کورٹ کو بھی رجوع کرنا پڑے مان جائیں گے، ہمیں جانا چاہیے۔ لیکن میں فیصلہ اس لیے نہیں کہہ رہا اس وقت، ایک اجلاس آلریڈی بلایا جا چکا ہے، تو ان کی مشاورت سے یہ ساری باتیں ہونی چاہیے۔ لیکن میں یہ موقف واضح کرنا چاہتا تھا کہ تنازع کی جگہ پر ہے، شور کے اور مسئلہ ہے وہ ہم دیکھوں گے اور ڈب دیکھوں گے، لہٰذا اس چیز کو کلیئر ہونا چاہیے۔ بلا وجہ یہ مسئلے پیدا کرنا کہ مدارس و تعلیمی ادارے ہیں تو تعلیمی اداروں کو تو وزارت تعلیم پہ۔ مولانا فضل الرحمان اس وقت ڈیرہ اسماعیل خان میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مدارس کے معاملے کو گھمبیر بنایا جا رہا ہے، مدارس سے متعلق معاملے کو غیر ضروری طور پر گھمبیر بنایا گیا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی معاملے کو الجھانے والوں کو کیا فائدہ ہے؟ ذمہ داری یہ قرار دی گئی تھی کہ جتنے بھی پرائیویٹ ادارے رجسٹرڈ ہوں گے وہ آپ کی وزارت کے ساتھ ہوں گے۔ انہوں نے ڈائریکٹریٹ نہیں بنایا ہمارے لیے۔ ڈائریکٹریٹ بنانا مدارس کے اندر مداخلت اور مدارس آزاد رہنا چاہتی ہے، کیونکہ ہم نے تجربہ کیا ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ جتنے مدارس میں اگر حکومت نے مداخلت کی ہے یا حکومت نے اپنی تحویل میں لیا ہے، آج وہ مدرسہ نہیں رہا ہے۔ سندھ میں 2 مدرسے، آج وہ اسکول ہے اور کالج ہے۔ بہاولپور کا آج وہ اسلامیہ کالج بن گیا، کیونکہ کسی زمانے میں بڑے بڑے علماء کرام حدیث قرآن پڑھایا کرتے تھے۔ پشاور کا دارالعلوم الاسلامیہ کے بعد اسلامیہ کالج بن گیا، آج وہ اسلامیہ کالج ہے عام کالجوں کی طرح۔ کہاں گیا دینی تعلیم؟ تو سرکار نے تو جو ادارے اپنے ہاتھ میں لیے ان کے زیر اثر تھے اس میں دینی علوم ختم کر دیے تھے جو جاری بھی تھے پہلے۔ اب ہم اس پہ اعتماد کریں تو مدارس میں جس طرح وہ مداخلت کے راستے ڈھونڈ رہے ہیں اور کسی طرح کسی سے اس میں گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں،
لہٰذا اگر ہمیں آپ کو معاہدے یاد دلانا چاہتے ہیں تو یہ جو ابھی معاہدہ ہوا جس میں 26ویں ترمیم پاس ہوئی ہے اس میں یہ بھی شامل ہے. تو سب سے بڑی مخالفت تو آپ کر رہے ہیں, ایکٹ کی مخالفت کر رہے ہیں, ترمیم کی مخالفت کر رہے ہیں, پارلیمنٹ کی مخالفت کر رہے ہیں, اور جو پارٹیاں اس کی تدوین میں ہمارے ساتھ موجود تھیں وہ کیا بہانہ بنائیں گی, اور جو ادارے اس میں ان پٹ دے رہے تھے اور ہمارے ساتھ انگیج تھے اس حوالے سے وہ کیا جواب دیں گے ہمیں. تو کب تم پر یہ راز کھلا انکار سے پہلے یا کے بعد کیسے سوال کریں. اور ہمارے علماء کرام بھی ذرا تھوڑا سا دانش مندی کا مظاہرہ کریں کہ جنہوں نے بل بنایا ہے وہی آپ کو اکسا رہے ہیں اور اس کو متنازع بنانے کے لیے ابھار رہے ہیں آپ کو. تو یہ چیز تھی جس پر میں آپ حضرات سے کچھ بات کرنا چاہتا تھا تاکہ شاید کسی دل میں. مولانا صاحب, آپ کے خیال میں کیا ایسی وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کیا کوئی بین الاقوامی کوئی دباؤ ہے جو حکومت محسوس کرتی ہے حالات کے اس میں, یا حکومت کے اندر جو اتحادی جماعتیں ہیں ان میں اختلافات ہیں اس چیز پہ اور اس کی وجہ سے یہ اب تک بل پر دستخط نہیں ہو سکے؟ اگر بالفرض میں مان بھی لوں تو پھر ایک آزاد و مختار مملکت تو اس کی پارلیمنٹ کہاں گئی. اس لیے ہم تو اور ابھی چند دن ہوئے یہ قرارداد اسی قومی اسمبلی نے پاس کی, جب وہ حکومت نے بھی نہیں کیا, امریکی کانگریس میں یا ان کی پارلیمنٹ میں قرارداد آئی تو ہماری ہی پارلیمنٹ نے قرارداد پاس کی کہ امریکہ کو ہمارے معاملات میں مداخلت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں. تو پی ٹی آئی کے لیے تو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ دینی مدارس کے لیے حق حاصل ہے ان کو. یہ بھی ذرا سوچنا چاہیے. سعودی عربیہ بھی ہو سکتا ہے. نہیں, سعودی عرب مدارس کے دو الگ الگ, ایک آپ کا اپنا موقف ہے, ایک ادھر مدارس جو تنظیمات ہیں ان کا بھی ہے, تو کیا آپ لوگوں نے آپس میں کوارڈینیشن نہیں کی اس مسئلے پر؟ نہیں ہے ان کا تعلق تنظیمات مدارس سے ہے ہی نہیں. مذاکرات میں ہم ہی تھے اور گورنمنٹ نے بھیجا ہے, تو جب گورنمنٹ نے بھیجا ہم نے قبول کیا ہے نا, تو پہلے والا بھی ہم نے قبول کیا, گورنمنٹ نے بنایا. تو گورنمنٹ پر ان کو اس وقت اعتراض کیوں نہیں تھا جب یہ بل اسمبلی میں آ رہا تھا؟ کوئی خفیہ تو نہیں تھا. جب آ گیا اور پاس ہو گیا اس وقت ان کو اعتراض کیوں نہیں تھا؟ یہ 2 مہینے کے بعد کہاں سے آپ کھل گئے ان کی بات. تو یہ ہے نا کسی نے اٹھایا ہے نا, اعتراض نہیں ہے ان کو, لیکن کسی نے اٹھا لیا ہے. اگر ان کی وہاں رجسٹریشن ہوئی ہے یا وہ کر رہے ہیں, وہ تو ویسے بھی ایکٹ نہیں ہے. جب ایکٹ ہی نہیں ہے وہ, اور ایک ایگزیکٹو آرڈر کے تھا انہوں نے ایک وہ بنا لیا ہے ضابطۂ اخلاق نہیں, یہ بورڈ جو بنا ہے انہوں نے تعلیمی تو ڈائریکٹریٹ جنرل, تو یہ ڈائریکٹریٹ جنرل تو ایگزیکٹو آرڈر کے ساتھ ہے. تو اگر وہ وہاں پر رجسٹر ہوئے, ہم نے کب اعتراض کیا ان کے اوپر, اور وہ ایگزیکٹو آرڈر اس سے کم متاثر ہوگا, اس کے لیے اپنے طریقہ کار ڈھونڈے, آپ کو پتہ کر ڈھونڈ سکتی ہے. لیکن قانون اور پارلیمنٹ کی توہین کیوں کر رہے ہیں؟ ایک سنجیدہ مذاکرات کے نتیجے میں 1 مہینے تک مذاکرات ہوتے ہوتے یہ چیزیں حل ہوئی ہیں. پاکستان میں اتنے غیر سنجیدگی ہے, ادارے اتنے غیر سنجیدہ ہو گئے ہیں, حکمران اتنے غیر سنجیدہ ہو گئے ہیں کہ وہ اپنی ایکٹ اور اپنی پاس کیے ہوئے قانون کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. یہ تو کچھ نشان نہیں ہے. میں تو حیران ہوں ان لوگوں کے اوپر جو کس رویے سے سوچتے ہیں, کس طرح سوچتے ہیں. مذاق اڑا رہے ہیں, اپنا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, ملک کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, پارلیمنٹ کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, آئین کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, قانون کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, اور ہمارا بھی مذاق اڑا رہے ہیں. مولانا صاحب, کیا صورتحال بنے گی اگر حکومت اسی طرح سے اپنا رکھتی ہے اور وہ یہ بل عدالت کا آپ رستہ بتا رہے ہیں, اس کے علاوہ کیا لائے عمل ہو سکتا ہے؟ ہم تو دیکھیے ہم نے طے کر لیا تھا کہ ہم پھر اس پر مظاہرہ کریں گے, پورے ملک میں احتجاج مظاہرے چلیں گے, اسلام آباد جانا بھی اس میں شامل ہوگا, اور ایک بھرپور قوت کے ساتھ ظاہر ہے کہ ہم نے عوام کی طرف جانا ہے. جب سرکار جو ہے وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرے گی تو پھر ہمارے پاس سوائے عوام کی طرف جانے کا کیا راستہ رہے گا؟ صاحب یہ رکن شدید. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ جو کہتے ہیں مدارس کے رجسٹریشن کے حوالے سے کہ مولانا صاحب کے ساتھ ہماری جو ہے کمٹمنٹ ہوئی ہے وہ ہم پوری کریں گے, تو کون سی کمٹمنٹ ہوئی ہے؟ کوئی یہی تھی میں آپ کے ابھی 1 گھنٹہ میں تک یہی تو تھی. خرابی کون سی بات ہے؟
इस पे और एतराज एक दफा आ चुका है, दूसरे एतराज उठाने का क्या सवाल पैदा होता है? ये एतराज साहब ये बताइएगा कि एस्टेब्लिशमेंट का इख्तलाफात तो नहीं है जी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी में इख्तलाफात की वजह तो नहीं हो सकती है कुछ? नहीं, अभी तो इस वक्त तो एक पेज में नजर आता है दोनों। तो वो पहले ऐवान सदर से जो बात हुई तो मैंने कहा ऐवान सदर को तो जवाब देना चाहिए था इनको, जवाब नहीं भेज सकते। मौलाना साहब, आप इस बिल की राह में हायल जो रुकावट है, सबसे बड़ी रुकावट जो इसे करार दे रहे हैं वो ऐवान सदर को करार दे रहे हैं, जबकि हुकूमत भी है इसमें और रियासी इदारे भी हैं, तो क्या वो बरी जिम्मा है? नहीं, मैं तो ऐवान सदर की सबको समझता हूँ, हाथी की पाँव में सबको पाऊँ। सदर की निगरानी में हुकूमत भी आ रही है, एजेंसियाँ भी आ रही हैं, सब सारी चीज़ें, क्योंकि आइए उसको तैयार देता है कि वो 10 करेगा, एक दफ़ा करेगा, और 10 दिन के अंदर अगर न किया तो फिर उसको वो खुद ब खुद एक्ट बन जाता है, उसका नोटिफिकेशन गवर्नमेंट जारी करती है। इस तरह के आरिफ अलवी साहब जो है उन्होंने किया और उसके बाद उन्होंने जब 10 नहीं किए तो जारी कर दी, तो उन पर नज़ीर मौजूद है। मौलाना साहब, दीगर मजहबी जमातों ने भी ऐलान कर दिया है कि वो इस एक्ट के अगेंस्ट जो है दमादम मस्त लंगर करने जा रहे हैं रोडों। किसने किया है? TNP का सुन रहे हैं कि उन्होंने ऐलान कर दिया सपोर्ट में आप लोगों की कि हम मुश्तरका तौर पर जो है हुकूमत के अगेंस्ट तमाम मकातब फ़िक्र ने मुकम्मल तौर पर तंजीमात मदारिस दीनिया और हमारे मौक़िफ़ की हिमायत की है, और भरपूर तौर पर हमें हम जिहाद हिमायत हासिल है। जिन लोगों को उन्होंने बुलाया था उनके अपने घरों से आवाज़ उठने लग गई कि हम हमारी तरफ ये बात मंजूर नहीं। आपका टारगेट भी डी चौक होगा जी, आपका टारगेट भी डी चौक होगा? ये छोटा सवाल है। नहीं, मतलब जिस तरह से सूरत हाल बन रही है, हुकूमत और बातचीत चल रही है, तो कमेटी की तश्कील दे दी है तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो आपका भी इसमें कोई चिंता है? बातचीत तो अच्छी चीज़ है, बातचीत तो हम इनकार नहीं कर रहे हैं, बातचीत ही अगर PTI और गवर्नमेंट के दरमियान बातचीत होती है और मुज़ाकरात से कोई चीज़ें सेटल हो जाती हैं, हम तो इसमें हायल नहीं है, हम तो कोई मुज़ाकरात के कायल लोग। मौलाना साहब, जनरल फैज़ हमीद के बारे में आप क्या फरमा रहे हैं? जनरल फैज़ हमीद एक फ़ौजी आदमी, रिटायर्ड ISI का सरबराह रहा है, और बताओ उसके खिलाफ जो कुछ चल रहा है, क्या वो सियासी इमरान खान के लिए रास्ता हमवार करने की कोशिश की जा रही है? कहीं उसको भी इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मैंने अदालत के मामले में जो मिलिट्री अदालत में मुलाकात करूँ। PTI के एहतजाज के बारे में आप क्या कहते हैं? न मानू वाली पॉलिसी पर चल रहे हैं। कोई आप लोग इस बात कर चुके हैं ना जी, कोई मुज़ाकरात कर रहे हैं तो अच्छी बात है। मौलाना साहब, आपकी पेश रफ्त जो है ना PTI के साथ, उसकी क़यादत के साथ बड़ी नुमाया नजर आई है, तो KPK के वज़ीर आला आप पे बड़ी कड़ी तनकीद करते हैं, इसके बारे में क्या कहें? ये फार्म 47 वाली हुकूमत है। अच्छा सर, सूबे की इस वक्त जो सूरत हाल है सर, यहाँ पे जो नो गो एरिया बन चुका है, सूबाई हुकूमत वफाक पे डालती है, आप क्या समझते हैं? कोई हुकूमत यहाँ नहीं है, एक मजाक है, एक मज़ाक़ा है, इससे ज़्यादा कोई हैसियत नहीं। इनको सूबे के मसाइल का पता है, न उनकी नज़ाकत का पता है। हम गैर महफूज हैं, कुर्म में क़त्ल-ए-आम शुरू है, जहाँ हमारे जनूबी अज़ला में आप भी सोच रहे हो कि ऐसा समय सूरज गुरूब हो जाएगा, हम ये इस सूरत हाल में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि सूरज हुकूमत अव्वलीन चीज़ जो आम आदमी का हक़ है वो उनकी जान माल का और आबरू का तहफ़्फ़ुज़ सबसे अव्वलीन हक़ इंसान का है, वही नहीं। और जब वो नहीं है तो फिर मईशत कहाँ से आएगी? मौलाना साहब लोग कैसे करें? लोग रह रहे हैं मस्जिदों में, उन लोग वहाँ के आवाम क्या है, स्कूल बच्चों को नहीं भेज सकते, कारोबार नहीं कर सकते कि बच्चों के लिए कुछ कमा के ला सकते, गाँव छोड़ रहे हैं, ऐसे इलाकों में जा रहे हैं जहाँ कारोबार रोजगार नहीं कर सकते। इस सूरत हाल में इस वक्त जो सभी के आवाम जिंदगी गुजार रहे हैं, इसको भी आप समझे कि कोई हुकूमत है यहाँ पर। मौलाना साहब, ये जो चीज़ है बस
कुर्रम में जो सूरत हाल बनी हुई है वहाँ पे तो अब हुकूमत के बाद जो एजेंसीज हैं, इदारे हैं, उनकी नाकामी के बाद जिरगे भी नाकाम हो रहे हैं और वहाँ पे अमन नहीं लाया जा पा रहा, लोगों के पास ज़्यादा राह नहीं है, खाने पीने को नहीं है, हुकूमतें इस चीज़ में भी नाकाम नज़र आती हैं, तो उसमें आपका क्या किरदार बनता है? मैं सिर्फ आपको अर्ज़ कर दूँ कि दोनों तरफ से इंतहाई अहम शख्सियात मेरे पास आई हैं। हमने अपने दोस्तों के साथ, अपनी पार्टी के ज़िम्मेदारान के साथ इब्तिदाई मुशावरत की, लेकिन हमारी इस मुशावरत में जो कुछ तरीक़ाकार या मनसूबा तश्कील दिया गया, उसमें अगले ही रोज़ ऐसे वाक़यात हो गए, मुसलसल एक हफ्ते 10 दिन तक इंतहाई तल्ख़ वाक़यात होते रहे। ज़ाहिर है कि गर्मी के माहौल में तो आदमी वहाँ जाकर सिर्फ सिस्पाई अगर कोई हिम्मत हो तो कर सके, लेकिन मामले के असल मसले पे हाथ डालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमने अपने इरादा तर्क नहीं किया, लेकिन हम दोस्तों के साथ राब्ते में हैं और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम उस पर जाएँ, अपना किरदार अदा करें जो हमारे पास है।